7-8 बच्चे जो थे वो ट्रैप हो गए थे। बदकिस्मती से हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इंसानी ज़िंदगियों के लिए एट टाइम्स ख़तरा बनता जा रहा है और मुख्तलिफ़ हमारी अपनी कोताहियाँ कमियाँ रही हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो खुशी की बात है वो ये, आज सुबह हम ज़ाहिर है कल रात से हम इसको फॉलो कर रहे थे। आप में से जो भी साहिब औलाद है उसको पता है कि अल्लाह न करे किसी के बच्चे ऐसी सिचुएशन में हों तो वो किस तरह महसूस कर रहा होगा। तो हम सब जितने भी ज़िम्मेदारान थे हुकूमत में, इदारों में, दे वर ऑल कंसर्न। और ये मैं मीडिया कंजम्पशन के लिए नहीं कह रहा हूँ, वी वर जेन्युइनली कंसर्न। रात को जब आखिरी बच्चे के रेस्क्यू की बात हम तक पहुँची, बहुत ही ज़्यादा ओवरवेलमिंगली वी वर ओवर द मून। हम बहुत ज़्यादा खुश थे और इसको हम इंशाल्लाह सेलिब्रेट भी करेंगे। सेलिब्रेट इसलिए करेंगे कि हम बहुत ही ज़्यादा ओवर द मून, हम बहुत ज़्यादा खुश थे और इसको हम इंशाल्लाह सेलिब्रेट भी करेंगे। सेलिब्रेट इसलिए करेंगे कि हम गरीब मुल्क हैं, हम डेवलपिंग मुल्क है। हमारे यहाँ बाज़ औक़ात ऐसे लम्हे आते हैं जो कौमी खुशी का बायस बनते हैं। इन 7 बच्चों ने, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को ओवरऑल इस क्राइसिस में 7-8 घंटे गुज़रने के बाद दे कंट्रीब्यूटेड टू यूनिफाई अस। उन्होंने हमें इकट्ठा किया। जिस तरीके से वहाँ पे मकामी लोगों ने, ज़िला इंतज़ामिया ने, फ़ौज ने मिल के एक जॉइंट एफ़र्ट के तहत इनको रेस्क्यू किया और इसमें इन लोगों के साथ साथ ये बच्चे हीरोइक अंदाज में इन्होंने अपने नर्व्स को कंट्रोल किया। अब मैं सोचता हूँ कि अगर ये मैं होता वहाँ पर तो उन 7-8 घंटों में मुझ पे क्या गुजर रही होती। ये छोटे छोटे बच्चे, कोई 5वीं में, कोई 6ठी में, कोई 8वीं के बच्चे, जिस क्लास के भी थे, इन्होंने जिस अंदाज में अपने आप को कंपोज रखा, उन्होंने अपने जो मर्द कोहिस्तानी की रिवायत है पश्तूनों ने वो एक्सप्रेस किया, उसका इजहार किया। और शाबाश पुख्तनों, ये मैं उनको एक अपने पश्तों की फ्रेज़ में अ टोकन ऑफ एप्रिसिएशन, और जितने इदारे के लोग थे मुझे उन्होंने, आई फेल्ट प्राउड, आई जेन्युइनली फेल्ट प्राउड कि मेरे डिफेंस इंस्टीट्यूशन के लोग, इट्स नॉट जस्ट द एक्सटर्नल एग्रेशन जहाँ पे ये हमारे काम आ रहे हैं, बल्कि जहाँ जहाँ पे डिज़ास्टर में, इंटरनल रेस्क्यू चैलेंजेस में ये सामने आकर लीड रोल लेकर डिलीवर कर रहे हैं सोसाइटी को। इससे रीइंफोर्स हुआ हमारा फेथ इनमें। और साथ साथ में जो हमारे दूसरे इदारे हैं, चाहे वो NDMA है, प्रोविंशियल PDMAs हैं, उनको भी अपनी कैपेसिटी इन्हांसमेंट में गौर करना होगा, फोकस करना होगा और उसको इम्प्रूव करने की बहुत बड़ी स्पेस मौजूद है। लेकिन ज़ाहिर है उसके इंतज़ार बहुत सारे लोगों के जहन में ये होगा कि ये उनका काम है, उनको करना चाहिए। जब तक वो उस काम के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार ना हो, अबेंडन तो नहीं छोड़ा जा सकता। ये रियल टाइम में, जब कल ये 7 बच्चे थे, हम इस बहस में तो नहीं पढ़ सकते थे कि किसका इख्तियार है, किसको इनको बचाना चाहिए, वापडा वालों को जाना चाहिए, सहाफ़ियों को जाना चाहिए, सियासतदानों को जाना चाहिए। तो रियल चैलेंज था वो इन बच्चों को रेस्क्यू करना था। लेटर ऑन इस बहस में हम पढ़ सकते हैं कि ये किस वक्त किसकी फ़राइज़ में है, किसने कोताहियाँ की हैं, किसने नहीं की हैं। बदकिस्मती से कुछ छोटा मोटा ऐसा मैं डिजिटल मीडिया पे ट्रेंड देख रहा था कि जो असल रूह थी इस वाक़े की, उससे हट के जो है ना डिस्कोर्स को या डिस्कशन को रीडायरेक्ट करने की कोशिश की गई, जो कि मेरे ख़्याल में इसको ऐसे मौक़ों पर कम से कम हमें अवॉइड करना चाहिए। कल ही एक और अलमिया, हमारे 10 जवान शहीद हुए वज़ीरिस्तान में। ये जो लोग ये समझ रहे हैं कि हम वॉर फटीक का शिकार होंगे, ये अपनी गलतफहमी दूर कर लें।
یہ جنگیں صرف افراد نہیں لڑتے، یہ انوار نہیں لڑے گا، یہ کرنٹ آرمی چیف نہیں لڑے گا، یہ کرنٹ پولیس چیف نہیں لڑے گا، یہ کرنٹ چیف سیکریٹری نہیں لڑے گا، یہ کرنٹ چیف منسٹر نہیں لڑے گا، یہ جنگیں قومیں لڑتی ہیں۔ اور پاکستان قطعاً کسی صورت میں بھی ریڈیکلائزیشن کے سامنے، ایکسٹریمزم کے سامنے، انٹالرنس کے سامنے سرنڈر نہیں کرے گا۔ سرنڈر از ناٹ این آپشن۔ وی ول فائٹ نو میٹر واٹ۔ ہم کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو یہاں سے 5000 میل کہیں چلے جائیں گے۔ دس از ہوم، وی آر ہیئر۔ یہ ہمارا گھر ہے اور ہمارے گھر کو ہم اپنے انداز سے چلائیں گے۔ جس کو یہ غلط فہمی ہے کہ اس طرح کی کبھی اور حرکتوں سے وہ یا ہمارے حوصلے پست ہو جائیں گے یا ہم تھکاوٹ کا شکار ہو جائیں گے، وہ اپنی غلط فہمی دور کر لیں۔ نہ ہم اپنے شہداء کو بھولیں گے، نہ ہم اپنے شہداء کی حرمتوں کو بھولیں گے، نہ ان کی قربانیوں کو بھولیں گے، اور نہ آگے شہادت دینے سے گریز کریں گے۔ وی ول پرسو دیم۔ ان کو پاکستانی قوم کی ریزالو کا شاید اندازہ نہیں ہے۔ میں دوبارہ ری ٹریٹ کر دوں کہ ہم اپنا ٹیکس کلیکشن خود کر کے اپنے لا انفورسمنٹ پہ اسی ٹیکس کا پیسہ لگا کے اپنا نظام چلا رہے ہیں۔ ہم کسی خیرات پہ یہ لڑائی نہیں لڑ رہے۔ یہ اس جیبوں سے، آپ کے جیبوں سے نکلا ہوا پیسہ ہے جو وہاں پہ ان مجاہدوں کو، ان غازیوں کی گولیاں جن سے چل رہی ہیں، یہ میرا اور آپ کا پیسہ ہے۔ یہ ہمارے بیٹے ہیں، یہ ہماری اولاد ہیں۔ وہ جو وزیرستان پہ، وہ جو لائن آف کنٹرول پہ کہیں پر بھی پولیس کے، رینجرز کے، فوج کے، یہ جتنے بھی لوگ انٹرنل چیلنجز کے لیے، لا اینڈ آرڈر کے لیے یا ایکسٹرنل ایگریشن کے حوالے سے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ شاید یہ ہم ان کی یہ تنخواہ کے بدلے میں یہ سروس دے رہے ہیں۔ پلیز اس غلط فہمی کو دور کر لیں۔ یہ تنخواہ کے بدلے میں یہ سروس نہیں ہے۔ ان کو ان خدمات کے بدلے میں ہم تنخواہیں نہیں دیتے ہیں، ہم احترام دیتے ہیں۔ احترام ان کی تنخواہ ہے، عزت ان کی تنخواہ ہے، تکریم ان کی تنخواہ ہے۔ وہ کم ہو سکتی ہے، وہ زیادہ ہو سکتی ہے۔ تنخواہ تو صرف اور صرف ان کی ضروریات پوری کرنے کے لیے ہیں۔ ان کی ضروریات یقیناً ہم پوری کریں گے، لیکن جو قوم ان کو تنخواہ دے رہی ہے وہ احترام کی تنخواہ ہے، وہ تکریم کی تنخواہ ہے، اور ہم دیتے رہیں گے۔ جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے نام پہ جو غدر مچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان خارجیوں کے لیے ہمارا بہت کھلا پیغام ہے کہ یہ کچھ وقت تک تو لڑ سکتے ہیں، لیکن لمبے عرصے تک یہ لڑائی لڑنے کی سکت ان میں نہیں ہے۔ یہ بالکل مس کیلکولیٹ کر رہے ہیں، غلط ریڈ کر رہے ہیں کہ ان کا واسطہ کس سے پڑا ہے۔ اللہ کے فضل سے نہ ہم ان کی ان بدنما اور اسفل السافلین میں رہنے والے جو خودکش حملہ آور ہیں ان سے ہم ڈرتے ہیں۔ یہ جہنم کے جو کتے ہیں، یہ کیا سمجھتے ہیں کہ میرا وہ سپاہی، میرا وہ بیٹا جو وزیرستان میں بیٹھا ہوا ہے، جو بلوچستان میں بیٹھا ہوا ہے، جو ملک کے کسی بھی دور دراز کونے میں بیٹھا ہوا ہے، اسے یہ نہیں پتہ کہ اللہ نے اس کے بدلے میں اس کے لیے کیا رکھی ہوئی ہے۔ 1,24,000 پیغمبر آئے ہیں، کسی ایک نے خودکش حملہ آور یا حملے کی لیے کوئی حمایتی عمل ثابت ہے؟ میں علماء حق سے یہ سوال کرتا ہوں۔ ان گمراہوں کے خلاف
انشاءاللہ ہم لڑتے رہیں گے۔ یہ گمراہ ہیں، یہ گمراہ تھے، اگر یہ رجوع کریں گے غالباً اللہ کی جو مہربان ذات ہے، جو کریم اور رحیم ذات ہے، وہ ان کو ایک راہ ہدایت پہ لے آئے، اور اگر نہیں ہوگی تو اس کے قوانین کے تحت، پاکستان کے قوانین کے تحت اور اپنے